जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक खबर है कि एमआर ग्रुप है, एक ये दुबई का एमआर ग्रुप है जो कि कंस्ट्रक्शन वगैरह काफ़ी करता है। ये कुछ $60 मिलियन का एक शॉपिंग एंड ऑफिस कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं इंडियन हेल्थ कश्मीर ने। और आपको पता है कश्मीर जो है वो एक बड़ा कंटेस्टेड टॉपिक है, रहा है, अभी भी है। और लेकिन मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल, एक इंग्लिश का वर्ड है जिसे कहते हैं ना, अ कंप्लीट लल, खामोशी है। ठीक है जी। और बोल भी नहीं रहा, जिन्हों कहते हैं ना, चूं चरा भी नहीं कर रहा। अ, मुझे तो ऐसे लगता है शायद पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है या जो ओवरऑल हमारी सारी सिविल मिलिट्री लीडरशिप है, इन्होंने क्रिमिनल नेग्लिजेंस की हुई है। कि जो पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान का आप कोर सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी इशू कहते रहे हैं, ठीक है। आप देखिए ना कि इंडियंस इतने पावरफुल थे कि उन्होंने चाइना को कहा कि तुम चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो डिस्प्यूटेड टेरिटरी से गुजार रहे हो। और हम नहीं कह सकते कि ये तो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी, आप वहाँ पे क्यों पेमेंट कर रहे हैं, क्योंकि हमारे लीडर तो हर रोज़ दुबई बैठे होते हैं पैसे मांगने के लिए। तो आपने करना क्या है? हमें तो ये बताया गया था वो जी फाइन जी वो जी सॉवरेनिटी। तो भाई, जब सॉवरेनिटी की डेफिनेशन लिख रहे थे तो तब यही पता टेरिटोरियल सॉवरेनिटी की बात हुई थी, फाइनेंशियल सॉवरेनिटी की कोई बात नहीं हुई। उसकी हमें कोई समझ नहीं है। अब एमआर जो है वो डेवलपमेंट कर रहा है, मल्टी पर्पस कमर्शियल टावर बना रहा है श्रीनगर के अंदर। उनको नहीं पता ये कश्मीर जो है इसकी क्या है। दुनिया को समझ लग गई है कि भारत का पलड़ा भारी है और इस कश्मीर में कोई मसला नहीं हो सकता। थिंग्स विल जिसे वो कहते हैं ना, रिमेन द सेम द वे दे आर। इंडिया ने अपने पंजे गाड़ ली हैं। 370-35A के बाद चीज़ें चेंज होने वाली नहीं हैं। ठीक है जी। उन्होंने कहा जी हमने यूनियन टेरिटरी बना ली है, आए आप। अब क्वेश्चन तो ये है कि पाकिस्तान क्या कर सकता है। पाकिस्तान क्या कर सकता है? पाकिस्तान कुछ भी नहीं कर सकता। और सुनने में आ रहा है कि ये 2022-23 में तकरीबन $181 मिलियन की इन्वेस्टमेंट हुई है कश्मीर के अंदर। और वो समझ लिया कि हम आइंदा भी यहाँ पे पैसे लगाएंगे, कुछ 7-8 हज़ार नौकरी जो है वो जो है वो आएगी। और जारी बात है। एंड देन इसका नाम आई थिंक रखा जा रहा है मॉल ऑफ श्रीनगर। अब क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा हुआ है। पाकिस्तानियों ने तो हमारा तो दिमाग खा के रख दिया 75 साल इस चीज़ के ऊपर। चाइना क्यों, इंडिया क्यों बात करता है कि जी आप सी पैक जो है वो कश्मीर, पाकिस्तानी कश्मीर से नहीं गुजार सकते। वो कहता है हमारी टेरिटरी है। आप फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो कश्मीर में हो रही है और आप बोलते नहीं हैं, आप आवाज़ भी नहीं उठाते। ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਪੈ ਗਈ अल्फी लग गई है कि गल ही नहीं करनी। एटलीस्ट सच तो बोले है क्या। आप लोग खड़े कहाँ पे हैं? कौम को एक डायरेक्शन तो दें। भाई ठीक है, जो एलओसी है वही इंटरनेशनल बॉर्डर है, लेट्स एक्सेप्ट इट। अगर यही है तो एक्सेप्ट कर लें और पब्लिकली डिस्कस डिक्लेयर कर दें। ये रोज रोज का तमाशा तो ख़त्म हो कि आप जो है जो टेरिटोरियल सॉवरेनिटी को ग्राउंड बनाते हैं और फिर हमारी टेरिटोरियल सॉवरेनिटी की डेफिनेशन भारत के वाले से और है, इंडिया अफगानिस्तान के वाले से और है। अफगानी जितने मर्जी इलीगल आ जाए पाकिस्तान में, वो मुसलमान है, खैर है। इंडियन नहीं घुस सकता क्योंकि वो हिंदू होगा, सिख होगा, कोई और होगा। तो ये टेरिटोरियल सॉवरेनिटी है, ये भारत के, उसके बांग्लादेश अफगानिस्तान के वाले से बहुत अच्छी, कोई मसला नहीं, इलीगल आ जाओ। उन्होंने आगे हमारी धज्जियां उखाड़ के रख दी, हमारे सोशल जो सिक्योरिटी की। उन्होंने आके हमारे लोगों को ब्राइब करके पैसे दे के आइडेंटिटी कार्ड बनवा लिए, पासपोर्ट बनवा लिए। क्यों? मुसलमान है, पठान है, अफगानी है यार, कोई बात नहीं यार, फिर क्या है, हमारे अफगान भाई हैं यार। ठीक है। तो भाई इंडिया से भी, वो भी तो हमारे साथ, हमारा एक हिस्ट्री है, एक कल्चर है, अभी भी एक हिस्ट्री है, एक कल्चर है, उनको भी आने देते हैं। ये डबल स्टैंडर्ड, ये डबल खेलते रहे हैं हम लोग, अभी भी डबल खेल रहे हैं। वी शुड कम अप विद अ क्लियर प्लान कि क्या चीज़ है। लोगों और अपनी जान छोड़ाएं यार, मुस्तकबिल में सोचें, अपनी यूथ पे इन्वेस्ट करें। 75 साल हो गए हैं, लोगों को डायरेक्शन दें किस तरफ आप लोगों ने जाना है। आज इंडिया यूएई जो है वो किधर किधर क्या क्या काम कर रहे हैं वो, आप उनकी तो देखें तो सही। जिसे वो कहते हैं ना,
میں دیکھ رہا تھا ریسنٹلی 2022 میں، پچھلے سال میں نے دیکھا تھا کہ تقریباً جو ہے وہ جب سے 5 اگست کا انہوں نے تبدیلی کی ہے 2019 میں، 33 کمپنیز جو ہیں وہ یو اے ای، سعودی عربیہ، ہانگ کانگ سے وہ کشمیر میں انویسٹمنٹ وہ آ رہی ہیں. انہوں نے انویسٹمنٹ سمٹ کی تھی تب، ٹھیک ہے جی. اور وہ ساری وہ کہہ رہے جی ہم تو کو 3,000 کروڑ انڈین کروڑ، جو 3,000 کروڑ ہے وہ پاکستانی تو 600-700 کروڑ ہوگا، وہ اس کی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اور ان ڈیلیگیٹس میں اس وقت جو گلف بزنس سمٹ کے جسے انہوں نے بھی اس میں چیز پارٹیسپیٹ کیا and all that. اور ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں بھائی، ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ وہ تو پورے عرب ورلڈ سے سب کو لے کے آئے، اور اس کے اوپر ہم نے یاد ہوگا اب بات بھی کی تھی، ٹھیک ہے جی. اور یہ جو میں نے تصویر لگائی ہے مودی صاحب کی اور محمد بن زید صاحب کی، یہ تب کی ہے جب پرائم منسٹر مودی نے 370-35 ریموو کیا تھا. مجھے تو ویسے یہ بھی اطلاع ملی ہے، پتہ نہیں شیئر کرنا چاہیے کہ نہیں، کہ اس وقت کے جو آرمی چیف جنرل باجوہ تھے، انہوں نے آئی تھنک بھارت کو ایشورنسز دی تھیں کہ آپ اگر 35A 370 ریموو کرتے ہیں تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگا، یا انہوں نے ان سے بات کی تھی یا کچھ اس طرح کچھ ہوا تھا. دیر واز سم تھنگ لائک دس. میں نے کہیں سے سنا ہے، آئی ایم ناٹ 100% شیور، لیکن جس سورس نے مجھے بتایا ہے اس نے یہ بات کی. سو کوشچن یہ آ جاتا ہے کہ پھر پبلکلی شور ڈالنے کا کیا فائدہ؟ پبلکلی شور ڈالنے کا کیا فائدہ؟ آپ دراصل مسئلہ یہ ہے، ہماری عوام میں کشمیر پالیسی اور ہے، اور اندر بند روم میں بیٹھ کے کشمیر پالیسی اور ہوتی ہے. تو جھوٹ بولیں گے سارا دن، عوام کو بھی بیوقوف بنائیں گے. دیکھیں عوام کو ہی ٹھیک ہے، عوام کو اب گدھے سمجھتے ہیں جو لیڈرز ہوتے ہیں، لیکن اتنی جلدی بھی یو ٹرن نہیں لیا جاتا جتنی جلدی آپ لے لیتے ہیں. اب اپنے دماغ میں تو یو ٹرن لے لیتے ہیں، لیکن پبلک میں وہ جب یو ٹرن لینا ہوتا ہے تو اس کے لیے بڑی کاسٹ ہوتی ہے، بڑا پروسیس ہوتا ہے، سلولی ماحول بنانا ہوتا ہے، لوگوں کو کہنا ہوتا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. انڈیا یو اے ای ہے جو ہے، وہ تو دیکھیں نا، وہ تو $100 بلین کی ٹریڈ کی باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی. اور جسے آپ یہ کہہ لیں کہ جو انڈین جو ہیں وہ، آپ کو پتہ ہے کہ دے آر about 3.5 million Indian citizens in UAE. That makes 30% of the UAE's population. 3% وہی نے. سو انہوں نے تو سارا وہ دبئی وہ چلا رہے ہیں، they are getting all that. اور وہ ظاہری بات ہے، وہ I spoke to someone in Oman، میرا لڑکا تھا ایک جاننے والا، تو اس نے مجھے بتایا، اس نے کہا سر وہاں پہ ہمارے پاکستانی اس لیے پیچھے رہ جاتے ہیں، ہمیں انگریزی نہیں آتی. This is what he said and I am sharing. اس نے کہا ہمیں انگریزی نہیں آتی، تو وہ انڈینز جو ہیں ان کی وہ انگلش بہت تیز بولتے ہیں، تو وہ عربیوں کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں اور ہم لیبر میں رہ جاتے ہیں. دیٹس وے. تو یہ تھینکس ٹو یہ جنہوں نے مدرسے بنائے تھے، ان مدرسے بنانے والا کا شکریہ کہ ساڈے منڈیاں نوں کم از کم عربی اور جنہوں کہندے ہیں انگریزی تے نہیں آندی نا. اور انہوں نے کہا یہ تو یہود و نود اور گورے کی زبان ہے، یہ نہیں سیکھنی، اس میں ترقی ہے. ترقی والا کوئی کام نہیں کرنا، جتھے ٹھڈے تکے گالا پہنے والا کام ہے وہ کر رہے ہیں، ترقی والا کام نہیں کرنا. تسی یہ تو ہمیں بتا دیا جاتا ہے نا، ترقی والا کام صرف سیاستدان، ججز، جنرلز، بیوروکریٹس کے بچے کریں گے، ان کے بچے باہر جا کے پڑھیں گے، ان کو یہ حق ہے یہ ترقی دے. میں واہ بتاؤں آپ کو، میں جس گاؤں سے ہوں، جہاں سے میں پڑھا، جس اسکول پرائمری اسکول سے، تھینکس ٹو مائی پیرنٹس، انہوں نے مجھے اچھے اسکولوں میں پڑھایا اینڈ آل دیٹ. وہاں پہ جو بچے پڑھتے تھے، جو پرائمری تک جو اسکول تھا، میں بھی وہاں اس اسکول جاتا رہا، گاؤں کے اسٹارٹ اسکول میں فار 1-2 سال 3 سال آئی تھنک. اور جو مجھے یاد ہے کہ وہ جو 8-9 لڑکے میرے ساتھ ہوتے تھے، دے اینڈڈ اپ سم ویئر، وہ جو میرے گاؤں کا اسکول تھا، دے آل اینڈڈ اپ سم ویئر ان لائک، کوئی رنگ والا ہے، کوئی مشینیں ٹھیک کرتا ہے، ایک لڑکے نے کوئی گورنمنٹ کی جاب اس کو مل گئی، ایک نے اپنے کریانے کا سٹور بنا لیا. سو اٹ مینس کہ اینڈ آئی وینٹ ٹو دا پرائیویٹ اسکول ان اے سٹی، تھینکس کہ اس وقت مائی پیرنٹس کوڈ افورڈ اٹ اینڈ دے کوڈ میک اٹ. ایک پراپر میں شہر چلا گیا، وہاں پڑھتا رہا. ایک بہت بڑا ہمارا اسکول ہے، ڈویژنل پبلک اسکول، جس کی مطلب پراپرلی ویری ویری ویل نون ان آر ڈویژن. اور اگر میں وہاں نہ پڑھتا اور میری بیس نہ بنتی، پھر میں یونیورسٹی نہ جاتا، تو آئی ووڈ ہیو اینڈڈ اپ سم ویئر. سو اٹ مینس اپرچونیٹیز. سو اگر ہم نے تھوڑی بہت پڑھائی کی ہے تو دیٹ از بیکاز ہمارے پیرنٹس افورڈ کر سکتے تھے، تو ہم پرائیویٹ اسکولوں میں چلے گئے، اچھے اسکولوں میں چلے گئے، اچھی رہائشوں میں جا کے رہنا شروع کر دیا. لیکن
The government didn't give the facility to others. वो सारे they all ended up somewhere, या मदरसों में चले गए या मजदूर बन गए. ये तकलीफ दे बात है. And I have spoken this so many times. ये कितनी तकलीफ दे बात है कि अगर मेरे पास चॉइस नहीं है, मैं अक्सर जब यूनिवर्सिटी पढ़ाता रहा हूँ सारा टाइम अरसा में, तो मैं एक ही चीज़ कहता रहा हूँ अपने स्टूडेंट से, यू शुड फील ब्लेस्ड. आप पाकिस्तान का वो 6-7% लोग हैं जो यूनिवर्सिटी तक यू कैन मेक इट टू द यूनिवर्सिटीज़. उन लोगों से बात करें जिनके पास चॉइस ही नहीं है, और इन लोगों ने हमारे पास चॉइस ही नहीं छोड़ी. इन्होंने इस तरह का निज़ाम रखा और हर रोज़ तालीम मुश्किल होती जा रही है. एंड ट्रस्ट मी, एवरी पाकिस्तानी वांट टू स्पेंड द मनी ऑन एजुकेशन. लोग पैसा लगाना चाहते हैं, लोग प्राइवेट स्कूलों में अपने बच्चों को भेजते हैं, लोग नियर बाय टाउन्स में भेजते हैं, लोग इंग्लिश स्कूलों में भेजते हैं. भले वो इंग्लिश स्कूल कुछ ना सिखा रहे हों, लेकिन उनको होता है यार पब्लिक स्कूल जो हुकूमत का स्कूल है इसमें तो कुछ भी नहीं है. सो आप ट्रस्ट करें कि ये निज़ाम ये बना ही हमको नाकाम करने के लिए है. ये निज़ाम हमको बना ही नाकाम करने के लिए कि यार इनको नाकाम कर दो. इंडिया यूएई जो है बिजनेस कौंसिल जो है वो $100 बिलियन की बात कर रही है, और ये बात हो रही है $75 बिलियन की इन्वेस्टमेंट यूएई से सऊदी अरब यूएई से इंडिया आनी है. ठीक है जी. और इंडिया यूएई की ऑलरेडी कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट है. कोई निकालो ना पाकिस्तान और यूएई का कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट हो. मुझे तो नहीं पता, मैं होगा सारी बात है, कुछ ना कुछ होगा, लेकिन वो किधर है, क्या है, डाटा ही नहीं है. वो रोज़ाना वो डाटा निकालते हैं बाहर. इंडिया जितना बड़ा मुल्क है, वो डाटा के बगैर तो एक दिन नहीं वो गुजार सकते. हम चाहते हैं डाटा बाहर ना आए. डाटा बाहर आएगा तो साढ़े पता पोल खोल जाएंगे. ये तो जिसे कहते हैं ना, ये तो दैट्स वेयर वी स्टैंड इन. सो ये जो चीज़ है आप ये समझते हैं कि जिसे आप ये कह लें कि जो इंडिया यूएई इंडिया बिजनेस काउंसिल है, ये इन्होंने आप देखें कितनी मीटिंग्स की हैं, एंड दे हैव रीच टू दिस पॉइंट. और जीसीसी और इंडिया जो है दे आर गोइंग फॉर अ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट. ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात कर रहे हैं, एंड दे आर वर्किंग ऑन दैट. सो दैट्स वे दे लुक एट इंडिया. यहाँ पे वो इंडिया को देख रहे हैं, इस मुकाम पे वो इंडिया को देख रहे हैं. तो तुसी पहुँचो जदू जाना है एक ही बात. जिस दिन मैं समझता हूँ जिस दिन 35A 370 को रिमूव करने के बाद ओआईसी ने पाकिस्तान को स्नब कर दिया था और फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास नहीं बुलाया था, दैट वाज द डे गेम ख़त्म हो गई थी. पाकिस्तान को डायरेक्शन अपनी सेट करनी चाहिए. खुदारा झूठ मत बोलें, इमरान खान ने जुल्म किया, उससे पहले और सरकारों ने जुल्म किया, उससे पहले हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने जुल्म किया कि क्या हमें बस कहानी बेचते रहे, मंजन कश्मीर बेचते रहे, मेरे बच्चे पीछे रह गए, मेरी कौम पीछे रह गई, और हमें उस चीज़ पे लगाया, और अपने बच्चे जो है इनके पढ़ने बाहर जाते हैं. मुझे याद है हमारे वो जो काजी हुसैन अहमद जमात इस्लामी के हेड हुआ करते थे, वो सारा टाइम अमेरिका और इंडिया और कश्मीर और वो करते रहते थे. अपने बच्चे ना अमेरिका पढ़ें. तो इन मौलवियों के बच्चे और जजेस के, जनरल्स के, सियासतदानों के बच्चे अमेरिका यूरोप पढ़ें, और गरीब का बच्चा जो है उसके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है. मैं आपको अपने गांव की बात सुना रहा हूँ, फॉरगेट एनीथिंग एल्स. आई ट्रस्ट मी, मैं अपने वो जो गांव के लोग हैं, आई एम इन कांटेक्ट विद वो जो जितने भी लड़के हैं, मेरा थोड़ा बहुत उनसे रब्ता रहता है. मैं गांव जाता हूँ, मिलता जुलता हूँ, लेकिन वो सारे की दे ऑल एंडेड अप समवेयर इन अ बैड शेप. कोई बाहर चला गया, कोई मिडल ईस्ट चला गया, कोई वहाँ मजदूरी कर रहा है, कोई गाँव छोड़ के चला गया, कोई कहीं चला गया. दे डिडंट हैव एन ऑप्शन, दे डिडंट हैव एन अपॉर्चुनिटी. उनमें से बहुत ज़्यादा बच्चे स्मार्ट थे, बड़े ज़हीन थे, और बहुत बहुत कुछ कर सकते थे, और वो जिन फील्ड्स में हैं वो अपना काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, एंड दे आर मेकिंग द फैमिलीज प्राउड, और वो अपने लिए भी काम कर रहे हैं. लेकिन रियासत पाकिस्तान ने उनको मदद नहीं की. रियासत पाकिस्तान ने थोड़े, हम बड़े खुश होते हैं जी मिडल ईस्ट में लोग चले गए हैं जी, वो जी यूरोप चले गए हैं, वो गए कैसे ये भी तो पता करो ना. और वो क्यों गए, किसका दिल करता है अपना गाँव घर छोड़ने को, किसका दिल करता है कि अपनी स्टेट और अपने लोगों को छोड़ने को, दर बदर होने को. मैं समझता हूँ वो लोग जो अपना घर फैमिली छोड़ते हैं फॉर अ बेटर लिविंग, ये हमारी उस स्टेट के लिए जो है ना वो इंतहाई बदकिस्मती चीज़ है. आज अगर मिडल ईस्ट में देखें, वो पैसा, वो इन मिडल ईस्ट जो ममालिक हैं वो पैसा लगा रहे हैं, उन्होंने पूरा कैलकुलेट कर लिया ना कि पाकिस्तान किन्ने पानी च, इंडिया किन्ने पानी च, उन्होंने सारा कैलकुलेट करके उन्होंने हमारे मुंह पे मारा. और ये है जरूरत किसी की पाकिस्तान में बात करे कि जी वो तो आप ऑक्यूपाइड कश्मीर है, क्यों उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं. आप बात तो करें भला. आप तो जाके दुबई में जाके पैसे लेने के लिए बैठे होते हैं. सारे हमारे जितने भी डॉन हैं जो घर में आवाम को जूते मारते हैं, वो वहाँ पे बैठ जाट के पैसे मांग रहे होते हैं.
وہ جا کے تو انہوں نے کیا بات کرنی ہے کہ نہیں آپ اس کمپنی کو امار کو نہ بھیجیں. امار آلسو ڈوئنگ بزنس ان پاکستان. یہ پاکستان میں بزنس کر رہے ہیں. یہ انہوں نے ہاؤسنگ کنسٹرکشن کا کام کیا, وہ اچھا کام کرتے ہیں. آئی ہیو سین سم آف دا پروجیکٹس ان اسلام آباد. بڑی اچھی ان کی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے. ایک بڑے کم لوگ وہاں پہ رہتے ہیں, تھوڑا ایکسپینسو ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ دے ہیو سم گڈ پروجیکٹ. لیکن آپ دیکھیں نا کہ میں نے پہلے کہا سی پیک کشمیر سے گزرا اور گلگت بلتستان سے گزرا تو انہوں نے انڈینز نے شور ڈال دیے, اور انہوں نے پوری دنیا میں جا کے بات کی کہ پاکستان دیکھو کیا کر رہا ہے, دیکھو چین کیا کر رہا ہے. امریکہ تو یورپ نو جی نہیں سی سکھاندیاں گلاں چین دیاں, اور یہ سی پیک اینڈ بی آر آئی انہوں نے اور انڈیا کی آواز میں آوازیں بلند کی. اور ہم نے کیا کیا, ہم خاموشی. اسی کہنا یار ادھر کی ہون ڈیا ویکھو ہی نہ, ادھر گولیاں چل دیاں نبیاں, ادھر گالاں پین ڈیاں, ادھر اینج ہون ڈیا, ادھر ویکھو ہی نہ, پتہ نہیں لگے کی ہو رہا ہے. سو دس از ویئر وی نیڈ ٹو لک ایٹ. یہاں پہ ہمیں چیزوں کو دیکھنا ہے بھائی, یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. اور یہ جو $100 بلین کی بائی لیٹرل ٹریڈ ہے, وہ انڈیا ان موصوف کے ساتھ $100 بلین کی ٹریڈ کی بات کر رہا ہے, اور ہمارا وزیر اعظم جا کے ترلے کر رہا ہوتا ہے یار وہ ہماری ذرا انڈیا سے بات تو کرا دو اور $1 ارب دے دو پلیز. تو کیا آپ ہمیں دے رہے ہو یار؟ ایٹ لیسٹ ہمیں صحیح راستہ تو دے دو, کوئی منزل دے دو, ہمارے ساتھ بات تو کرو, ڈائریکشن تو طے کرو. ہمارے اندر بڑی پوٹینشیل ہے, قوم کے اندر, لوگوں کے اندر. لوگ اپنے وطن سے بڑی محبت کرتے ہیں. لوگوں نے اپنا خون پسینہ لوگوں نے اجاڑا ہے, یہاں پہ دیا سب کچھ اس ملک کو. اور لوگ جو یورپ امریکہ میں بیٹھے ہیں, مڈل ایسٹ میں بیٹھے, وہ بھی روتے ہیں اپنے ملک کے لیے, اور سارا ٹائم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کیا تماشے ہو رہے ہیں. لیکن ایٹ لیسٹ اس لیڈرشپ جو کہ یہ انتہائی میڈیوکر لیڈرشپ ہے, یہ کوئی اتنی عقل مند سیانی لیڈرشپ نہیں ہے, میڈیوکر لوگ ہیں یہ, بڑے مڈل, جسے کہتے ہیں نا میڈیوکر لیول کا بندہ جو ہوتا ہے, ان کے پاس کوئی آرڈر, یہ ہمارے اوپر تجربے کر کر کے یہ لیڈر بنے ہوئے ہیں. ان کے پاس they have nothing to offer to us something extraordinary. ٹھیک ہے جی. اور ہماری عادت ہے, ہم کیا کرتے ہیں, اسی تو وہ ایسا تو 2 تقریراں چنگیاں کرو, لالا لالا کرو, اسی خوش ہو جائیں. ڈلیوری کی بات نہیں کرنی. یہ تو ہم پوچھتے نہیں ہیں کہ سر آپ کی کارکردگی کیا ہے, وہ ہمیں عادت ہی نہیں ہے پوچھنے کی. ہم اس بندے کو پسند کرتے ہیں جرا رولا چنگا پانا, چنگی اس تقریر کرے, اسی تو اس کو فالو کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں تو ٹینشن پڑی ہوئی ہے کہ ہمارے لیڈر کو مل جائے. بس لیڈر نہیں مل رہا ہے سانوں 75 سالوں میں. تو وہ پھر وہی بات ہے کہ جس طرح کی عوام اسی طرح کے لیڈر ہوں گے. بٹ اینی ہاؤ, یہ obviously this is an important milestone what the Amar is doing in Indian held Kashmir. لیکن پاکستان کو کلیئرٹی چاہیے, and that clarity is missing. Thank you very much.